बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज मैंने अपनी कौम से बात करने की इसलिए ज़रूरत समझी क्योंकि अभी एक हमारी असेंबली के अंदर एक मिनी बजट आया है और ये जो मिनी बजट है इससे एक अवाम के ऊपर एक पूरा एक मज़ीद और महंगाई का बोझ पड़ने लगा। तो मैं अपनी कौम से सिर्फ, क्योंकि मैं बड़ी देर से आपसे बातें करता रहा हूं, मैं सिर्फ आज इसलिए बात कर रहा हूं कि देखें ये जो हो रहा है ना पाकिस्तान से, ये होना ही था। जब हमारी हुकूमत हटाई गई तो मैं तब से कह रहा हूं कि मुल्क के मसलों का हल सिर्फ एक है, वो इलेक्शंस करवाएं और अवाम के मैंडेट से एक हुकूमत लेके आए, जो हुकूमत फिर वो फैसले करे मुल्क के लिए जो मुश्किल फैसले हैं, लेकिन क्योंकि अवाम के मैंडेट से वो हुकूमत आई होगी वो फैसले कर सकेगी। और मैं तब से कह रहा हूं कि इलेक्शन के अलावा पाकिस्तान के मसले मसाइल का कोई हल नहीं। हमारी जब हुकूमत जो साजिश हुई और जब गिराई गई तो मैंने ये एक चीज बार बार कही कि जो नई हुकूमत आएगी उससे ये मुल्क संभाला नहीं जाएगा। जो वो आज कहते हैं, जो साहब के जनाब इमरान खान मुल्क बर्बाद करने लगा था, उसको भी बताया कि देखें अगर आपने इस वक्त सियासी इस्तेकाम ना कायम किया, यानी कि अगर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आती है तो ये जो आपने चोरों का पलंदा जो इकट्ठा करके हमारे ऊपर मुसल्लत करने लगे हैं ये नहीं संभाल सकेंगे। तो आज ये जो मिनी बजट है ये जरा पूरी कहानी देखें कि 10-11 महीने में पाकिस्तान किधर से किधर पहुंच गया। और मैं आज ये पहले बजट के ऊपर अपना छोटा सा तबसरा करके मैं आज ये कहना चाहता हूं कि ये रुकना नहीं लगे। ये हम अगर IMF की बातचीत मान भी गए, ये अभी यहां रुकने नहीं लगा हमारे मुल्क का जो तेजी से हम दलदल में फंसे हुए हैं और फंसते जा रहे हैं। देखिए जब इनकी हुकूमत आई तो सबसे पहले दुनिया पाकिस्तान को कैसे देखती थी। हमारा जो जिसको कहते हैं एक डिफॉल्ट रिस्क रेशो कि एक मुल्क ने जो कर्जे लिए हुए हैं वो क्या चांस है वो कर्जे का डिफॉल्ट करने का, वो 5% था। आज मुल्क के हालात ये हैं कि जो लेटेस्ट जो इंटरनेशनल क्रेडिट एजेंसी जो बताती है कि पाकिस्तान के माशी हालात क्या है, उसमें फिच एक एजेंसी है, उसने CCC- कर दिया पाकिस्तान को। यानी हम अब वो श्रीलंका की स्टेज के ऊपर पहुंच गए हैं कि दुनिया हमें वो देख रही है, वो मुल्क जो कि अब एक बास्केट केस बन गया, यानी वो डिफॉल्ट के उतना करीब पहुंच गया कि किसी बाहर के मुल्क ने इस मुल्क को कर्जे भी नहीं देने, कमर्शियल बैंक्स ने कर्जे नहीं देने, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं पाकिस्तान में आनी। तो जो आज हालात हैं इसके अंदर अगर हम ये समझ रहे हैं कि IMF के हम ये बातचीत मान जाएंगे उससे मुल्क ठीक हो जाएगा, इस खुशफहमी में कोई ना रहे, क्योंकि जो मुश्किल हालात अब ये मजीद और बिगड़ेंगे। तो मैं पहले अपनी कौम को सिर्फ याद कराना चाहता हूं कि जब हमारी हुकूमत हटाई गई थी और आज आम आदमी की जिंदगी में क्या फर्क पड़ा है। मैं मुखातिब हूं अपनी आम आवाम से, अपनी मिडिल क्लास से, सैलरीड क्लास जो तनख्वाहदार तबका है, वो आज किस मुश्किलात से गुजर रहा है। मैं वो लग्जरी आइटम्स की नहीं बात कर रहा कि बड़ी बड़ी गाड़ियों की, इंपोर्टेड चीज की और वो जो हमारी पैसे वाले लोग चीजें लेते हैं उसकी महंगाई की बात नहीं कर रहा। मैं बात कर रहा हूं जो सारी जो ख्वातीन आज मेरा ये सुन रही हैं, जिनको अपने खाने पीने की चीजें जो उनको चाहिए होती है अपने खानदान को, सही बच्चों को सही खाना खिलाने के लिए, मैं उनकी बात कर रहा हूं कि उनके ऊपर आज क्या गुजर रही है। जरा ये देख लें। जब ये सारों ने मिलके, ये जो आज PDM के लोग हैं, ये सारे कहते थे जी महंगाई हो गई, महंगाई मार्च करो, 4 रुपए हमने वो पेट्रोल की कीमत ऊपर की तो कहा कि पेट्रोल बम गिर गया है। तो उन्होंने एक दफा वो फजल रहमान आ गया था महंगाई मार्च करके, दूसरी तरफ वो काम पे टांगने वाले वो बिलावल आ गया था।
اس کے بعد ایک 2 دفعہ فضل الرحمان، اور اس کے بعد یہ مریم نے کوئی راستے میں رہ گئی تھی، اس کی بھی لانگ مارچ، لیکن سب کا ایک کہہ رہے تھے کہ مہنگائی سے لوگ تباہ ہو گئے۔ تو آج اللہ کیونکہ الحق ہے، سچ کا خدا ہے، اس کی وعدہ ہے کہ وہ سچ سامنے لے آئے گا۔ ذرا آج قوم کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج آٹا ہمارے دور میں 60 روپے کلو تھا، آج 135 روپے کلو پہنچ گیا، جو عام آدمی کھانے کی اس کی پینے کی چیز ہے۔ جو گھی ہے وہ 380 ارب تھا، آج 600 ارب کے جی پہنچ گیا۔ جو چکن عام آدمی کی، جو خاص طور پہ کبھی کبھی اپنے بچوں کو وہ چکن کھلاتے ہیں، وہ 335 روپے کے جی سے 700 روپے کے جی پہ پہنچ گیا۔ جو دالیں ہیں، جو عام آدمی گھروں میں، عام آدمی کی تو دال روٹی، پیاز کی قیمت دگنی سے بھی زیادہ ہو گئی ہے۔ دالیں گئی ہیں 250 روپے کے جی سے 400 روپے۔ اور اب کسان دیکھیں، ہمیں جب تک کسان کو نہیں اٹھاتے، اور جو ہم نے پوری کوشش کی اٹھانے کی، اور ماشاءاللہ ہمارے دور پہ آخری 2 سال میں کسانوں کے پاس ریکارڈ پیسہ آیا۔ ہم نے ان کو ٹائم پہ جو گنے کی فصل کٹتی تھی، شوگر مل سے ٹائم پہ پیسہ لے کے دیا، پوری قیمت لے کے دی، کٹوتی ختم کی، ٹائم پہ پیسہ ملونا اپنی زمینوں پہ لگایا۔ ریکارڈ 4 فصلوں کی ریکارڈ پروڈکشن 2 سال ہوئی ہماری، یعنی بمپر کراپس ہوئی۔ تو آج وہ جو یوریا استعمال کرتا ہے وہ 1668 روپے ہمارے دور میں تھا، آج یوریا گیا ہے 3000 روپے پہ۔ ہمارا جو پھر میں اور بھی چیزیں جو گھر بنانے کے لیے سریا لوگ استعمال کرتے ہیں، سیمنٹ استعمال کرتے ہیں، تو سیمنٹ گیا ہے 865 روپے سے 1062 روپے پہ۔ جو سریا استعمال کرتے ہیں وہ 2 لاکھ روپیہ ٹن سے، سلیب سے، وہ گیا ہے 3,05,000 پہ۔ 2 لاکھ سے 3,05,000 پہ۔ اب جو لوگوں نے گھر بنا رہے ہیں، کنسٹرکشن کر رہے ہیں، ان سب کو مشکلیں پڑ گئی ہیں۔ جو پروجیکٹس تھے ہمارے، مثلا آپ سڑکیں بن رہی تھیں، جو پرانے پروجیکٹس چل رہے تھے، ان سب میں مشکلیں پڑ گئی ہیں۔ ہم جو شوکت خانم بنا رہے ہیں، اور جو انشاءاللہ اس سال کی اینڈ میں کھلنا تھا کراچی میں، اب وہ سارے ہمارے جو ایسٹیمیٹس ہیں وہ سارے اپسیٹ ہو گئے ہیں، امپورٹس رک گئی ہیں، جو سٹیل کی امپورٹس تھی، کئی چیزیں رک گئی ہیں۔ تو سارے اس طرح پروجیکٹس جو آن گوئنگ پروجیکٹس ہیں، سب متاثر ہو گئے ہیں، یہ جو قیمتیں بڑھی ہیں سیمنٹ کی اور سٹیل کی۔ لوگ گھر بنا رہے تھے، ان کے گھروں کے قیمتیں ایک دم اوپر چڑھ گئی ہیں۔ پھر دوائیں، انہوں نے امپورٹس کے اوپر جو بین کیا ہے، جو لائف سیونگ ڈرگز ہیں، جو خاص طور پہ آپ استعمال کرتے ہیں، کینسر کی ڈرگز، ہارٹ کے لیے، وہ ان سب میں قلت آ گئی ہے، کیونکہ یہ جو سوچے سمجھے بغیر سب امپورٹس بند کیے ہیں، جس میں متاثر ہو رہے ہیں ہاسپٹلز اور وہ مریض جن کی سیریس بیماریاں ہیں۔ اچھا، اب یہ نئے بجٹ آ گیا ہے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ اب تک جو مہنگائی ہوئی تھی، اب یہ جو انہوں نے ابھی جو آج لے کے آئے ہیں، اس کے اندر گیس اور بجلی، میں عوام آدمی کی پھر بات کر رہا ہوں کہ جو گیس کا جس کا بل 3000 کا آتا تھا، وہ آج ہو جائے گا 4300 کا۔ جو بجلی کا بل جن کے گھر 10,000 آتا تھا، وہ 13,000 پہ چلا جائے گا۔ سو یہ مزید میں آپ کو آج کے بل کے بعد جو مہنگائی ہے، سیلز ٹیکس اکراس دا بورڈ بڑھا دیا ہے، یعنی ساری چیزیں، کیونکہ سیلز ٹیکس انہوں نے بڑھایا، ساری چیزیں اس سے مہنگی ہوں گی۔ اور جو بھی میں نے سریا کی اور سیمنٹ کی بات کی تھی، ان کے اوپر جو گیس، سریا بنانے کے لیے جو سٹیل ملز کو گیس جاتی تھی، اس میں 14% انکریز کر دیا، تو اس کی قیمت اوپر جائے گی۔ سیمنٹ 10% گیس کی قیمت انکریز کر دی ہے، تو مزید اس کی قیمت اوپر چلی جائے گی۔ یوریا کے لیے جو پھر کسانوں کا مسئلہ آئے گا، یوریا کے لیے جو گیس 70%، اس میں 70%